आज हम आपको बताएंगे मंडी बहाउद्दीन की तहसील फालिया की तारीख। फालिया मंडी शहर और गुजरात के दरमियान वाक़ है। फालिया पहले गुजरात की तहसील थी, लेकिन 1993 में ज़िला मंडी बहाउद्दीन बनने के बाद ये मंडी बहाउद्दीन की तहसील बन गई। फालिया बड़ा ही तारीखी शहर है, जिसकी तारीख हज़ारों नहीं बल्कि सदियों पुरानी है। 326 कबल मसीह में सिकंदर आज़म जब दुनिया फतह करने निकला तो अपने साजो सामान के साथ अपनी घोड़ी को भी लेकर निकला। राजा पोरस के साथ सिकंदर आज़म का मार्का हुआ तो जंग में सिकंदर आज़म जब जख्मों से चूर हो गया, मैदान जंग में तकरीबन गिरने के करीब था तो अपनी घोड़ी वोसेफलस से लटक गया। घोड़ी दुश्मन को चीरती हुई अपने लश्कर की तरफ आ गई और सिकंदर मरने से बच गया, लेकिन घोड़ी उस मकाम तक पहुंचते ही मर गई। जिस मुकाम पर घोड़ी को दफन किया गया वहां पर एक टीला बना दिया गया और 3 दिन तक सरकारी सतह पर उसका सोग मनाया जाता रहा। घोड़ी के नाम वोसेफलस से ये नाम बिगड़ते बिगड़ते फालिया बन गया। सिकंदर आज़म की घोड़ी वोसेफलस के बारे में वैसे तो बहुत सी कहानियां मशहूर हैं, लेकिन अगर सिकंदर आज़म की वोसेफलस से बचपन की यादों को ताज़ा किया जाए तो एक दफ़ा सिकंदर के बचपन में सिकंदर के बाप ने एक मुकाबला कराया। मुकाबले के दौरान ये ऐलान किया गया कि वोसेफलस घोड़ी को कोई काबू नहीं कर सकता, चूंकि घोड़ी बहुत तवाना और तेज थी। जो भी सूरमा आता उसको उठा के फेंक देती। सिकंदर ने कहा कि मैं इसको संभालूंगा। हालांकि सिकंदर की उम्र महज 14 बरस थी। सिकंदर के बाप ने कहा कि आप इसे नहीं काबू कर सकोगे। सिकंदर ने बाप से कहा कि अगर मैं इसको संभाल लूं तो क्या ये घोड़ी वोसेफलस मुझे दे दोगे? तो सिकंदर का बाप हंस पड़ा। सिकंदर के बाप ने इजाजत दे दी। सिकंदर ने घोड़ी के ऊपर हाथ फेरा और उसे घुमाया फिराया। घोड़ी की पोजीशन बिल्कुल नॉर्मल हो गई। घोड़ी की पोजीशन नॉर्मल होते ही सिकंदर उस पर सवार हो गया। सिकंदर ने उसको चलाया, फराया, घुमाया और दौड़ाया। सिकंदर का बाप बहुत हैरान हुआ और उसने पूछा कि तुम मुझे ये बताओ कि तुमने इसको कैसे संभाला? सिकंदर ने जवाब दिया कि मैंने अकल से काम लिया, क्योंकि ये बहुत कद्दावर जानवर है और इसका साया इससे भी बड़ा है और ये उससे डर रही थी। सूरज सामने है, ये साए से डरती है। मैंने इसका रुख चेंज किया, रुख चेंज होते ही साया गायब हो गया और ये नॉर्मल हो गई। फालिया के कदीम तरीन 4 महल्ले हैं, जिनमें फालिया मीर, फालिया कीमा जो कि मोहम्मद करीम ने आबाद किया, फालिया बूटा जिसको नवा लोग भी कहते हैं, फालिया महमा जिसको मोहम्मद खान ने आबाद किया। तहसील फालिया के लोगों ने मुल्की और आलमी सतह पर अपनी आप पहचान बनाई। जैसा कि फालिया के गांव साहनपाल से ताल्लुक रखने वाले रफीक तारड़ सदर पाकिस्तान के ओहदे पर फायज रहे, इसी तरह साजिद तारड़, मुस्तनसर हुसैन तारड़ और मुमताज तारड़, जिन पर करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं, आलमी सतह पर फालिया की पहचान है। अगर फालिया की बाकी मशहूर शख्सियात का जिक्र किया जाए तो उनमें ज़फ़रुल्लाह तारड़, रियाज असगर वड़ाइच, मुनव्वर तारड़, आसिफ बशीर भागट, पीर सैयद तारक याकूब शाह, शकील गुलजार, तारक रायका अपने गांव और फालिया का नाम मुल्की सतह पर रोशन करने वाले मरहूम शाहिद नसीम गोंदल, साजिद भट्टी, मोहम्मद खान भट्टी, लियाकत रहंजा और बॉडी बिल्डिंग में अरशद तारड़ फालिया की पहचान है। इस तहसील के बहुत से गांव दरियाए चनाब के करीब वाक़े हैं। सैलाब से बचाने के लिए इस तहसील की अहम शख्सियत हाजी गुलाम रसूल तारड़ ने दरिया के किनारे बंद बनवाकर इन देहातों को सैलाब से बचाया। तहसील फालिया की हदूद में गांव की तादाद 217 है। तहसील फालिया की हर सड़क 90 डिग्री का जाविया बनाती है। मंडी शहर तहसील फालिया से 23 किलोमीटर फासले पर वाक़ है।
پھالیا کی حدود میں آبادی کے لحاظ سے بڑے دیہات ہیلاں، کیلو، دھول، جکالیاں، پاڑیاں والی، بھیرووال، سیدہ شریف اور قادر آباد ہیں، جبکہ رقبے کے لحاظ سے دیکھا جائے تو دھنی گاؤں کا رقبہ سب سے زیادہ ہے۔ پھالیا میں کپڑے کا کاروبار بہت زیادہ ہے۔ اس تحصیل کے زیادہ تر لوگ باہر کے ملکوں میں آباد ہیں۔ پھالیا تحصیل جب ضلع گجرات کا حصہ تھی تو سب سے زیادہ زرعی ٹیکس دینے والی یہ تحصیل تھی۔ 2007 میں ہونڈا 125 موٹر سائیکل پنجاب کی تحصیلوں میں سب سے زیادہ تحصیل پھالیا میں فروخت ہوئی۔ اگر تحصیل پھالیا کے رفاہی کاموں کو دیکھا جائے تو الحاج حضرت ڈاکٹر فرخ حفیظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی قائم کردہ تنظیم فیضان ویلفیئر آرگنائزیشن پھالیا کی سطح پر ہی نہیں بلکہ ملکی سطح پر کام کر رہی ہے۔ اسی طرح شاہد رضا رانجھا کی کاوش سے بنائی گئی پاکستان اوورسیز فاؤنڈیشن، عیدی فاؤنڈیشن، الہدا فاؤنڈیشن اور باقی بہت سی رفاہی تنظیمیں تحصیل پھالیا کے رفاہی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہیں۔ اگر بات کی جائے مذہبی اور روحانی شخصیات کی تو بہت ہی بڑی ہستی حضرت نوشہ گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ رنمل شریف، دوگل شریف میں اللہ کے ولی حضرت مٹھے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت شیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جن کے دربار پھالیا سے تقریباً 2 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہیں۔ لجپال سرکار پیر بہاول شیر رحمۃ اللہ علیہ، حضرت پیر سید یعقوب شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پھالیا شہر کی بہت ہی بڑی ہستی ہیں، جن کے پھالیا شہر میں مریدین کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح شیر بادشاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ، جن کا دربار ٹبہ کے قریب الحرم مارکیٹ کے ساتھ ہے، ان کے مریدین کی تعداد بھی ہزاروں میں ہے، جو کہ بہت ہی روحانی شخصیت مانے جاتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے دیکھا جائے تو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال جہاں پر 24 گھنٹے ایمرجنسی کی سہولت دستیاب ہے، اسی طرح دوسرے پرائیویٹ ہسپتال کثیر تعداد میں موجود ہیں۔ بڑے ہی قابل ڈاکٹرز یہاں پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ مریضوں کے ساتھ ڈاکٹر عبدالفاروق کے اخلاق کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ عوام کی سہولت کے لیے تقریباً تمام سرکاری دفاتر پھالیا میں موجود ہیں۔ پاکستان کے نامور تمام بینکوں کی برانچیں اس شہر میں کام کر رہی ہیں۔ اگر بات کی جائے کھیلوں کے میدان کی تو پیر یعقوب شاہ اسٹیڈیم پھالیا کی پہچان ہے۔ اس اسٹیڈیم میں ہمارے قومی کرکٹرز وسیم اکرم اور وقار یونس بھی 1993 میں ایک دوستانہ میچ کھیل چکے ہیں۔ یہاں کی تعلیم کی شرح بہت اچھی ہے۔ تعلیمی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہاں کے لوگ ڈاکٹر، وکیل، انجینئر، آرمی آفیسرز اور باقی محکمہ جات میں کام کر رہے ہیں۔ پائلٹ سیکنڈری سکول بہت پرانا اور بہت ہی معیاری سکول سمجھا جاتا ہے۔ طلباء کی پائلٹ سکول کے ہاسٹل سے سنہری یادیں وابستہ ہیں۔ اس سکول کے پڑھے لوگ آج بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں۔ باقی طلباء گورنمنٹ ڈگری کالج، غزالی گروپ آف کالجز، اسپائر کالج، ایجوکیٹر، سپیریئر گروپ آف کالج، IIUI اور پنجاب گروپ آف کالجز میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ پھالیا شہر میں بلال چوک کے ساتھ والی گلی میں تقسیم پاکستان سے پہلے کی عمارتیں اور ہندوؤں کی عبادت گاہ مندر اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، جو کہ محکمہ اوقاف کے زیر سایہ ہے۔ کھانوں میں بھی تحصیل پھالیا کسی سے کم نہیں۔ شیخ کی دال، ماشاءاللہ نان چنے، ناظم تکا شاپ، لاجپال برگر، میر سویٹس اور زین کی گرما گرم برفی پھالیا کی پہچان ہے۔ کاسمیٹکس میں بھیا کی دکان عورتوں کی پسندیدہ دکان تصور کی جاتی ہے، جو کہ بہت پرانی اور معیاری دکان ہے۔ بڑے شہروں کی طرح پھالیا میں بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور پراپرٹی کی خرید و فروخت میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اپنے ہوسٹ عاصم تارڑ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔